अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं अडयाला जेल के बाहर मौजूद एक खातून की वीडियो से। ये खातून जनाब गुज़श्ता रोज़ सुबह सुबह ही अडयाला जेल पहुंच गई। इनका नाम नौरीन नियाज़ी है। इनके भाई हैं, उनका नाम है इमरान अहमद खान नियाज़ी। वही जिन्होंने वर्ल्ड कप जीता, वही जिसने इस कौम को शौकत खानम अस्पताल दिए, वही जिसने इस कौम को जनाब बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ दी और आज भी वो चल रही हैं, वही जो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना। लेकिन वो इस जेल में बंद है और इस नौरीन नियाज़ी को पता है कि इसे अपने भाई से मिलने नहीं दिया जाएगा। लेकिन कहती हैं कि चूंकि आज मिलने की तारीख है, दिन है, हफ्ते में एक दिन तय किया हुआ है जिसमें फैमिली से मुलाकात होती है, तो कहती हैं मैं आ गई, शायद मेरी मुलाकात करा दी जाए। वो चीफ जस्टिस के पास भी जाती है। चीफ जस्टिस कहती है कि मैं भाई हूं, मेरा भाई है, मैं उनकी बहन हूं, उसे कैद किया गया है, उस पर कोई इल्जाम नहीं है, उसका कोई जुर्म नहीं है, उस पर जो केस थे खत्म होते जा रहे हैं, किसी एक केस में भी कन्विक्टेड नहीं है, मेरी मुलाकात करा दें। वो कहती है मेरी दोनों बहनों को कैद कर लिया गया है। ये वही खातून है जिसका एक बेटा, उसका नाम हसन नियाज़ी है और इस वक्त मिलिट्री कस्टडी में है। कई हफ्तों से उससे भी मुलाकात नहीं करने दी जा रही। ये कभी अपने बेटे की तरफ जाती है, कभी अपने भाई की तरफ आती है। लेकिन जब ये चीफ जस्टिस साहब के पास जाती है तो चीफ जस्टिस ख्वाजा आमिर फारूक साहब उनकी बात सुनते हैं, 2-3 दिन समाते होती हैं और कहा जाता है कि कब तक पाबंदी है जी? 3 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर तक। वो कहते हैं 18 अक्टूबर के फौरन बाद इनकी मुलाकात कराई जाए, लेकिन मुलाकात नहीं कराई जाती। फौरन कहते हैं बगैर किसी जनाब क्या अब गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए वो बढ़ा दी। मतलब एक चीफ जस्टिस एक कैदी से उसकी बहन की मुलाकात नहीं करवा सकता, लेकिन एक जनाब थानेदार, निक्का थानेदार समझ लें, एक मोहसिन नकवी समझ लें, वो जब चाहता है तो 5 बंदों की इमरान खान से मुलाकात करा देता है। मतलब मौलाना फजल रहमान साहब उसे कहते हैं कि मुलाकात कराओ, अब खूनी रिश्तों की जरूरत भी नहीं है, अब सिक्योरिटी का भी मसला नहीं है, कुछ नहीं है, और वो मुलाकात सुबह सुबह 8 बजे हो जाती है। लेकिन एक चीफ जस्टिस में इतनी पावर नहीं है कि वो मुलाकात कर सके। बहरहाल ये खातून वहां क्या कह रही हैं, जरा मुलाजा फरमाएं। आज मंगल का दिन 22 अक्टूबर और आज हमारी मुलाकात का दिन था इमरान खान से। जो इन्होंने बंद किया था 18 दिन का, वो भी खत्म हो गया था। हम आज आए हैं इधर और खड़े इंतजार कर रहे, और हमें अंदर से कहा गया है कि आज भी मुलाकात नहीं हो सकती, और सारी हमारी फैमिली खड़ी है बाहर। और इन्होंने हमें अंदर जाने से हमें पैगाम दे दिया कि उन्होंने मना कर दिया कि 25 अक्टूबर को फिर आप आए। अब 25 को भी आएंगे, पता नहीं तब भी होती है नहीं होती। अगर ये अदालत में भी गए हैं, और हम दुआ करें कि अदालत भी हमारे हक में फैसला करे और इमरान खान को किस वजह से इन्होंने बंद किया है वो भी हमें बताए कि उनके सारे राब्ते बाहर से क्यों बंद किए। हम परेशान हैं उनके लिए, हम बहुत फिक्रमंद है ये क्या छुपा रहे और क्या नहीं हमें दिखाना चाहते। और इस चीज पे हम बाहर भी बोलेंगे और आगे अदालतों में भी जाके बोलेंगे कि हमारे साथ बहुत नाइंसाफी हुई है, और इमरान खान का जो मिलने का हक है वो भी इन्होंने हमारे से उनसे भी लिया हुआ और हमें भी उनसे परेशान किया हुआ राब्ता। इसी वीडियो को देखकर सहरिश बान ने एक पोस्ट लगाई है जनाब। वो कहती है कि 2 तस्वीरें मैं दिखाना चाहती हूँ, एक अडयाला जेल के बाहर अकेली खड़ी खातून और दूसरी तरफ पीटीआई की खवातीन वर्कर्स हैं। ये तब की बात है जब मखसूस नशिस्तें बांटी जा रही थी, बढ़ चढ़ कर नारे लगाए जा रहे थे, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान पर जान भी कुर्बान है, इमरान खान हमारी जनाब रेड लाइन है। अब रेड लाइन जेल में पड़ी है, उसकी बहन अकेले आकर खड़ी रहती, सुबह से लेकर शाम तक खड़ी रहती, इस उम्मीद के साथ कि शायद किसी को ख्याल आ जाए। हालांकि उसे पता होना चाहिए यहां पत्थर दिल लोग रहते हैं, यहां कोई असूल नहीं है। यहां अगरचे 26 आईनी तरमीम आ चुकी है, लेकिन यहां पत्थर दिल लोग रहते हैं। अब इन खवातीन को जो चीखती थी, और आज फिर देख लें, कल अगर दोबारा मखसूस रिश्तों की बात आए तो फिर जमघटे लग जाएंगे इन खवातीन के। लेकिन अब जब एक बहन जेल के बाहर खड़ी है तो वहां कोई नहीं है, अकेले खड़ी है। जो अगला क्लिप मैं आपको दिखाना चाहता हूं वो सलमान अकरम राजा साहब का, सीनियर वकील हैं, इस वक्त पीटीआई के मरकजी सेक्रेटरी जनरल हैं। उनका एक अभी रिसेंटली मुझे किसी ने बताया
کہ ان کے دفتر سے آج تک کوئی مزدور کوئی سائل اس وجہ سے باہر نہیں گیا کہ اس کے پاس دینے کے لیے فیس نہیں ہے. آج تک اس طرح ان کے دفتر سے کوئی مایوس نہیں گیا. بہرحال سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ انگریز بھی حاکم تھے وہاں اور یہاں کے محکوم تھے, غلام تھے لوگ, لیکن ان غلاموں کی عورتوں کی عزت کیا کرتے تھے. وہ کہتے تھے رات کو جس گھر میں عورت ہو وہاں کسی مرد کی گرفتاری کے لیے بھی چھاپے نہیں مارنے, اور یہاں عورتوں کو ذلیل کیا جا رہا ہے. ہم ایک بہت تاریک دور میں چلے گئے ہیں. یہ وہ دور ہے جو شاید انگریز کے زمانے میں بھی نہیں تھا. دیکھیں انگریز نے بھی جب 1860 میں ہمارے قوانین بنائے, ضابطۂ فوجداری بنایا, اس کے بعد انہوں نے پینل کوڈ بنایا, ان سب میں یہ لکھا کہ خواتین پہ کوئی سورج غروب ہونے کے بعد کوئی گرفتاری نہیں ہوگی, کسی گھر میں داخلہ نہیں ہوگا جہاں خواتین ہوں. یہ سب کچھ انگریز نے لکھا 1860 میں. آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ تمام اصول پامال ہو چکے ہیں. کسی کی بیوی, بیٹی, بہن, ماں محفوظ نہیں ہے. اس ماحول میں ہم نے مزید تاریکی پیدا کی ہے. مجھے سر ڈیرہ غازی خان میں اپنے کمرے سے گھسیٹ کے نکالا گیا, اور سر میرے سر کے اوپر دوپٹہ نہیں تھا. سر مجھے جب گاڑی میں بٹھایا گیا تو میں سر پارلیمانی لیڈر ہوں, میں 2 دفعہ ڈیرہ غازی خان کے غیور عوام کے نام پہ, عمران خان کے نام پہ ووٹ لے کر آئی ہوں. تو سر میری آنکھوں کے اوپر کالی پٹی باندھی گئی, میرے سر کے اوپر دہشت گردوں کی طرح کالا کپڑا ڈالا گیا. تو سر میرے میں تو اتنی جرت ہے کہ میں ڈیرہ غازی خان ناحق جیل کاٹنے کے بعد یہاں آ کے کھڑے ہو کے آپ کی فسطائیت کا مقابلہ کر رہی ہوں. اگر آپ کے اوپر اتنی سختی گزری ہوتی جو میرے لیڈر اور میری پارٹی اور ہمارے اوپر گزری ہوتی ہے, تو یقین کریں اسپیکر صاحب کہ پی ایم ایل این والے جوتے چھوڑ کے اقاموں کے اوپر, نائی کے مقامے کے اوپر, چپراسی کے اقامے کے اوپر اس وقت لندن اور جدہ بھاگ چکے ہوتے. اب ہمارا چلتے ہیں, خوشامد کی بھی کوئی حد ہوتی ہے, مطلب کوئی حد ہی نہیں ہے. ایک وزیر اعلیٰ ہے اور جناب وہ خوشیاں منا رہا ہے کہ جس دن ہم نے لوگوں کو پکڑ دھکڑ کے مار پیٹ کر, جب ان کے ضمیر خرید کر, جب ان کے بچوں کو اغوا کر کے, جب ان پر تشدد کر کے ہم نے جناب منظور کروائی 26ویں آئینی ترمیم, تو اسی دن ہمارے ہاں میر ذوالفقار پیدا ہوئے ہیں جناب. جی جناب محترمہ بلاول بھٹو صاحبہ کی سسٹر کے ہاں, بختاور بھٹو کے ہاں تیسرا بیٹا پیدا ہوا ہے, اور اس کا نام رکھا گیا ہے میر ذوالفقار. میر فیملی اور ذوالفقار فیملی. بہرحال لیکن ایک وزیر اعلیٰ ہو کر مطلب خوشامد کی کیا انتہا کر رہے ہیں. یہ جمہوری پارٹی ہے, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا, یعنی یہ خاندانی پارٹی نہیں ہے, یہ اپنے آپ کو جمہوری پارٹی کہتے ہیں. لیکن ایک وزیر اعلیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ جی ہم میں سے کوئی ماموں بن گیا, کوئی نانا بن گیا, کوئی چاچا بن گیا, کوئی ماما بن گیا, کوئی بھائی بن گیا, کیا بن گیا, تم کچھ اور بنے ہو. کیا کہہ رہے ہیں جناب وزیر اعلیٰ سندھ, ذرا سنیں. آپ سب کو مبارکباد. میر ذوالفقار اس دنیا میں آ گئے اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری تیسری بار ماموں بنے ہیں, اور صدر آصف علی زرداری نانا بنے ہیں. ہم سب, کوئی نانا بنا ہے, کوئی بھائی بنا ہے, کوئی چاچا بنا ہے, کوئی ماما بنا ہے, ہم سب اور آپ سب. اس کی بھی خوشی ہے کہ جس دن آئینی ترمیم منظور ہوئی اسی کے ساتھ بی بی بختاور بھٹو زرداری صاحبہ کے گھر میں میر ذوالفقار پیدا ہوا. 26ویں آئینی ترمیم گندی تو تھی لیکن اب مزید گندی ہو گئی, قانون کی نظر میں بھی, اخلاق کی نظر میں بھی, سماج کی نظر میں بھی, پوری دنیا کی نظر میں. کیا ہوا جب لوگوں کو گھسیٹ گھساٹ کر لایا جا رہا تو ان میں ایک کردار قاسم رانجو بھی تھے. بلوچستان نیشنل پارٹی جس کے سربراہ اختر مینگل ہے, اس کے سینٹ میں یہ پارلیمانی لیڈر ہیں. ان کو 6 روز قبل اغوا کیا گیا تھا اور اس وقت ڈائلسس کروا رہے تھے, اس وقت بھی ڈائلسس کروانے جا رہے تھے. کہتے ہیں 15 منٹ میں مجھ سے ٹیلی فون لے لیا گیا, مجھے مہمان رکھا گیا, مجھے کہا گیا کہ آپ یہاں کا کھانا کھائیں گے. میری طبیعت خراب ہو گئی, اس دوران 2 مرتبہ میرا جا کر ڈائلسس بھی کروایا گیا. وہ نامعلوم لوگ تھے, کہتے ہیں وہ زور آور تھے, وہ طاقتور لوگ تھے. یہ جناب ان کی ایک پریس کانفرنس جو انہوں نے اختر مینگل اور راجہ ناصر عباس کے ساتھ اور دیگر پارلیمنٹیرین اور خاص طور پر سینیٹر کے ساتھ کی, یہ بہت ہی خطرناک, صرف خطرناک نہیں, انتہائی خطرناک پریس کانفرنس کیا تھی. پہلے ذرا اس کا ایک کلپ دیکھیں.
तफसीलात को कोई ख़ास नहीं है, ये जोरावर लोग थे जो भी थे, जहाँ से भी आए थे। 6 दिन मुझे मेहमान बनाया, 6 दिन 7 दिन। वो मच्छरों के काटने से, एक पहले मैं डायलिसिस का मरीज़ हूँ और इस हालत में मुझे 2 दफ़ा डायलिसिस भी करवाया, ले गए थे अस्पताल। उसके बाद मच्छरों के अंदर से मलेरिया हो गया और इस मलेरिया के अंदर फिर ले गए अस्पताल। तो ये तो सिलसिले उन्होंने किए, उनका अखलाक था, बहरहाल जो भी है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे घर छोड़ो, मैं भाग तो नहीं जा रहा हूँ पाकिस्तान से। मैं नहीं 4 दिन मेहमान हो, 2 दिन हमारा भी खाना खाओ, पिलाना दिन खाए, ये इस किस्म की बातें रही। ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस काफी है इस पूरे के पूरे आईनी प्रोसेस को, जो तरमीमी प्रोसेस किया गया है, उसको रोल ओवर करने के लिए, मतलब जबरदस्ती की। और अगर सुप्रीम कोर्ट जिंदा हो तो, अगर उसमें कुछ सांसें बाकी हों तो ये काफी है। जो जुल्म किया गया है, ज्यादती की गई है। लेकिन जब ये सूरत हाल सामने आई तो उन्होंने कहा मे बी अगर जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह बन गए, या इवन जस्टिस या आफरीदी साहब जो चीफ जस्टिस हैं उनको, या आईनी बेंच में किसी को जनाब थोड़ी सी गैरत आ गई तो बड़ा मसला बन जाएगा। फौरी तौर पर उसका यू टर्न, पहले बेटे को इस्तेमाल किया गया, जहांजेब कासिम रोंजो को, और उसने कहा नहीं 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 जनाब नहीं। और जब ये ले आए थे वोट डालने के लिए, सूरत हाल ये थी कि एक बेटा साथ था, एक बेटा अगवा था, ज़रे जमानत के तौर पर उसे रखा गया था कि अगर वहां जाकर तुमने ये बयान ना दिया तो फिर बेटे की जिंदगी बाकी नहीं रहेगी थी। ये उन सफाक लोगों ने उनको कह दिया था। अब जनाब चूंकि साथ नोटों की भी बहार है तो बेटा जनाब कहता है नहीं, ये जनाब ज़बरदस्ती की प्रेस कॉन्फ्रेंस मेरे वालिद से कराई गई और फिर वालिद साहब को मजबूर किया गया यू टर्न पर मुश्तमिल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक जनाब वीडियो रिकॉर्ड करने पर। वो उस दूसरे वीडियो बयान में कासिम रोंजो ने क्या कहा ये भी जरा सुन लें। आज मुझे पार्टी के सरबराह ने और उनके कारकुनों ने, जो मेन MP हैं, कुछ 2-3 MP हैं, और इन सब ने ले जाके सेनेट में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जबरदस्ती करवाई मुझसे, और वो टोटल फैब्रिकेटेड झूठ और उस पर मुबनी है। और ये जबरदस्ती के अल्फाज थे जो आगे लिखे हुए थे कि भाई मुझे घर से उठाया गया या क्या किया, और ये सारे मच्छर वच्छर सब कुछ उन्होंने लिख के आगे मुझे रखे हुए थे, वो मैं पढ़ रहा था। तो ये एक टोटल झूठ और फैब्रिकेटेड है। मैं घर पे ही मौजूद था 15 दिन से, घर पे कोई ऐसा बात है नहीं जो ये कहलवाई गई है मुझसे। तो मैं इसके तरदीद करता हूँ, भरपूर तरदीद करता हूँ कि ये इसको मेहरबानी करके आप मीडिया में दोबारा इसको सही करो। ये समझते हैं कि दुनिया पागल है, दुनिया अंधी है, दुनिया को कुछ नजर नहीं आता। PTI वालों को हम उनको डंडा मार के जनाब कहते हैं नहीं तुम गलत कह रहे हो, तुम सच नहीं कह रहे हो। हम प्रेस वालों को डंडा मारते हैं, कहते हैं गलत कह रहे हो। हम जजेस अपने लाते हैं और कहते हैं नहीं जनाब ये सच है, जो हम दिखाना चाहते हैं ये सच है। ये शायद पूरी दुनिया को समझते हैं। आज दुनिया के अखबारात उठाकर देख लें, सब ने कहा है जनाब के पाकिस्तान में आजाद अदलिया नहीं रही, सबका मुत्तफिक का एक जनाब फैसला था, और ये समझते हैं इस किस्म का बयान देके आप काजी फाइज साहब को इस बयान से मुतमईन कर सकते हैं, या आईनी बेंच पे बिठाया हुआ जो आपका गुमाश्ता, आपका नौकर और गुलाम होगा जिसको जज के तौर पर लाएंगे, उसको मुतमईन कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अवाम मुतमईन नहीं होंगे और दुनिया, पूरी दुनिया मुतमईन नहीं होगी। इस वक्त ग्लोबल विलेज है, तुम कर लो जो कुछ करना है। जो पख लगनी थी इस 26 तरमीम को लग गई है, इसकी पहले भी कोई हैसियत नहीं है। अब इंतहाई सिर्फ इस एक बयान की वजह से ये इंतहाई बदबूदार हो चुकी है। बात करते हैं जनाब जाने वाले चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने अपना एक इख्तलाफी नोट जारी किया है, और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा है कि एक सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस खुद कह रहा है कि ये जो अक्सरियती फैसला है, जो 8 जजों ने, टोटल वैसे 11 जज बनते हैं, टोटल 13 सिर्फ 2 इख्तलाफ कर रहे हैं, जो ये 8 जजेस ने फैसला दिया है इस पर अमल दरामद करने की जरूरत नहीं है। मतलब इंतहा हो गई है, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। वो आगे नए रास्ते दिखा रहे हैं, पाकिस्तान में खाना जंगी करा रहे हैं, चाहते पाकिस्तान में चाहते हैं कि अदल कोई इंसाफ का इदारा कोई रहे ही ना, यानी वो खुद तो जा रहे हैं, उसके बाद पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके ले जाना चाहते हैं। मेरे ख्याल में इस पर दुरुस्त कहा है, बहुत अच्छा कहा है जो जनाब हामिद खान साहब ने कहा है।
انہوں نے کہا تھو ہے ان پر، بے شرم کردار ہے، شرمناک ان کا کردار ہے۔ اور یہ جو انہوں نے کہا ہے جی کہ اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہونا چاہیے، کوئی ضرورت نہیں اس پر عمل کرنے کی، اس پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، قاضی کے خلاف غداری کا مقدمہ بننا چاہیے۔ اور یاد رکھیے گا کوئی اچھا وقت آیا تو قاضی کے خلاف واقعی غداری کا مقدمہ بنے گا۔ یہ وہی قاضی ہے جس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے 2/3 میجورٹی بنا کر حکومت کے حوالے کی، اور آخری 3-4 ووٹ رہتے تھے تو اس میں بھی جناب اس نے آخری 3-4 MNAs کو ری کاؤنٹنگ کی بنیاد پر PTI کے ہرا کر سیٹیں ان کے جھولی میں ڈال دی۔ یہ وہ چیف جسٹس ہے، کو بھی وقت آئے گا تو واقعی اس کے خلاف غداری کا مقدمہ قائم ہوگا۔ اس حوالے سے کیا کہہ رہے حامد خان صاحب، ذرا سنیں۔ چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب اور مندوخیل صاحب کا اقلیتی تفصیلی فیصلہ آ گیا، اور انہوں نے تو تقریباً چارج شیٹ کر دیا اپنے کلیگز کو، اپنے باقی ججز کو، کہ جناب ان کا فیصلہ غلط ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ان ڈیز ٹو کم وہ اپنے فیصلے کو ٹھیک کریں گے۔ ریٹن آئین ہے اور بڑی آسان زبان میں لکھا ہوا ہے۔ سر کیا کہیے گا؟ یہ کیس آپ بات کر رہے ہیں وہ 13 جج والے بینچ کی۔ جی سر، جی ہاں، بہت ہی افسوسناک ہے، ان کا کردار انتہائی شرمناک ہے، اور انہوں نے جو بات کہی ہے وہ تاریخ میں ایک شرمناک باب ہے ہماری آئینی تاریخ میں۔ کبھی اپنی میجورٹی کے بارے میں یہ ایسی بکواس کوئی کر سکتا ہے جج؟ میں سمجھتا ہوں ان دونوں نے جو ہے نہ صرف یہ کہ عدلیہ کی بے حرمتی کی ہے، بلکہ انہوں نے ہائی ٹریزن کیا ہے، یعنی آئین کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی ہے۔ آرٹیکل 6 سر، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے ان پر، جو اپنی میجورٹی کولیگز کو یہ کہیں کہ تمہارا فیصلہ آئین کے مطابق نہیں ہے اور یہ واپس لو۔ یہ کون ہوتے ہیں کہنے والے؟ تم اپنی اوپینین دو، بس دیٹس اٹ اینڈ گیٹ لاسٹ۔ اس ویڈیو کا آغاز کیا تھا جناب ہم نے ایک خاتون جو اڈیالہ جیل کے باہر کھڑی ہوئی تھی، اب اڈیالہ جیل کے اندر موجود ایک شخص کی بات کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی جادو وہ ہوتا ہے جو سر چڑھ کر بولے، تعریف ہوتی ہے جو بدترین دشمن کرے۔ خواجہ آصف جیسا عمران خان کا کوئی بدترین دشمن نہیں ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، آج بھی بہت بڑا لیڈر ہے، ہماری تمام تر فستائیت کے باوجود اس کا پارٹی پر کنٹرول ہے، آج بھی وہ بڑا لیڈر ہے، اس کا حکم جیل سے چلتا ہے، اس بات کو انڈورس کر رہا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں خواجہ آصف، ذرا سنیں۔ خان صاحب کی گرپ آج بھی پارٹی پہ بڑی تگڑی ہے کہ وہ جیل سے بیٹھ کے جو ہے وہ فیصلہ کر دیتے ہیں کہ پارٹی نے، ایون دو شاید آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ پوری پارٹی جو ہے وہ چاہتی تھی اس کے اوپر ووٹ کرنا، لیکن الٹیمیٹ ول جو ہے وہ خان صاحب کی جیل کے اندر سے بیٹھ کے جو ہے وہ مانی جا رہی ہے۔ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، میں بالکل اس کو ڈسپیوٹ نہیں کرتا۔ وہ پارٹی کے لیڈر ہیں اور پارٹی جو ہے اس کے اوپر ان کی گرپ ہے، وہ پارٹی جو ہے ان کی جو پاپولیرٹی ہے اس کے اوپر میں جو بھی ایسٹیمیٹ اس کا لگاؤں، وہ پارٹی کے لوگ جو ہیں ان کے مرہون منت ہیں کہ وہ اس نام پہ سے یا اس جو بھی ہے اس کے اوپر الیکٹ ہو کے آتے ہیں۔ عمران خان کیسا آدمی ہے، دنیا اسے یاد رکھے گی، دنیا اس کے نغمے گائے گی، اس کے نام کی جناب بہادری کی داستانیں سنائی جائیں گی، اس کے نام کے جناب نعرے لگائے جائیں گے، اور کافی عرصے تک یہ رہے گا۔ صدیوں کا شخص ہے عمران خان۔ سامعین، یہ میری اب تک کی گزارشات تھی، مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔